عمران خان صاحب سے ان کی فیملی کی ملاقات نہیں ہو رہی، بشرا بی بی صاحبہ سے ان کی فیملی کی ملاقات نہیں ہو رہی، تو ہم نے یہ ڈیمانڈ بھی ان کے سامنے رکھی تھی کہ ان کے ملاقات بحال کر دی جائے۔ عمران خان صاحب کی جو لیگل اینڈ فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو بنیادی انسانی حقوق ہیں، ان کو بحال کیا جائے۔ ساری سے نار دل کو صدرہ پانی، تھوڑا پانی پلاؤ ان کو، پانی پلائیں ان کو۔ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ ان کی فیملی کی ملاقاتیں بحال کر دی جائیں، یہ ہمارے ڈیمانڈز میں شامل تھا۔ عمران خان صاحب کا علاج ان کی فیملی کی موجودگی میں، ان کے ذاتی ڈاکٹرز کی نگرانی میں بہترین ہسپتال میں ہو، یہ ہمارے ڈیمانڈ میں شامل تھا۔ عمران خان صاحب کی ان کی بیٹوں کے ساتھ ہر ہفتے میں بات ہونی چاہیے، یہ ہمارے ڈیمانڈ میں شامل تھا۔ عمران خان صاحب کو کتابوں تک رسائی، اخبار تک رسائی، ٹی وی تک رسائی، یہ ہمارے ڈیمانڈ میں شامل تھا۔ جب تک ہمیں عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا جاتا، تب تک ہم کوئی ڈرافٹ سائن نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ جناب اسپیکر، ابھی آتا ہوں بجٹ کی طرف۔ دوست کا یوبا ہاں پانی شانی پلاؤ۔ آنریبل سی ایم، فلور آپ کے پاس ہے۔ ٹھیک ہے، آواز بازی اللہ رکھو، آواز دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ میں اپنے تمام پارلیمنٹیرین کا جتنے بھی ہمارے ایم پی ایز ہیں ان کا انتہائی مشکور ہوں کہ جس طرح انہوں نے دن رات ایک کر کے بجٹ پر کام کیا، اور آج الحمدللہ
यूनानिमसली तमाम पार्लियामेंटेरियन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी 92 MPs हैं, उन्होंने एक साथ मिलकर ये फैसला किया है कि आज हम बजट पेश करेंगे इंशाल्लाह। तमाम खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए कि आज का बजट डेफिसिट बजट होगा और आज का बजट 48 अरब रुपए के साथ खसारे का बजट पेश होगा। ये 48 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत किसी से कर्जा नहीं लेगी। जिन वसाइल से, जिस तरह बेहतरीन हिकमत अमली से मुजम्मिल असलम साहब ने फाइनेंस डिपार्टमेंट को चलाया है, मैं उसको भी खिराज तहसीन पेश करता हूं। तो ये 48 अरब रुपए हम किसी से कर्ज नहीं मांगेंगे, इंशाल्लाह अपने वसाइल से खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को देंगे। इसके साथ साथ हमारा आज का बजट जो वफाकी हुकूमत के ओरिजिनल रिसीट्स हैं, जो 15,260 अरब रुपए बनते हैं, उनके मुताबिक पेश होगा। इस बजट में वफाकी हुकूमत के लिए कोई ग्रांट पेश नहीं किया जाएगा। नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की मीटिंग में जो तमाम सूबों से इजाफी रकम की डिमांड हो रही थी, उसमें हमने साफ बोला था कि ये बड़ा फैसला है और ये इमरान खान साहब की इजाजत के बगैर हम नहीं कर सकते, तो इसकी आखिरी अथॉरिटी भी इमरान खान साहब ही हैं। उसके साथ साथ हमने ये भी कहा था कि नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल से पहले तमाम सियासी जमातें, चाहे हुकूमत में है या चाहे अपोजिशन में है, अपने अपने पार्टी के मशरानों के साथ उनकी मुलाकात हुई है। लेकिन बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को उनके लीडर जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब से मुलाकात करने की इजाजत नहीं दी जा रही। पहले तो मुलाकात हमारी भी हो, उसके साथ साथ हमने ये भी रखा कि इमरान खान साहब को आइसोलेशन में रखा गया है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है। वो मुसलसल के लिए बजट ही है। हौसला रखो, हौसला रखो। इमरान खान साहब को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, आइसोलेशन में रखा गया है। ये इंतहाई जरूरी था यहां पर भी लाना और हर फारम पर ये आवाज उठाना। इमरान खान साहब के साथ साथ उनकी अहलिया बुशरा बीबी के साथ भी ज्यादती हो रही है, उनको भी कैद तन्हाई में रखा गया है।